हाय अल्लाह जी, मछली के पहाड़ देखे पहली बार। मछली फ्रिज में रखे बर्फ़ बन गई थी। उफ़! इतने सारे बर्तन धो के हालत हो गई ख़राब, और साथ में बच्चों के ये टॉयज़ कर देते हैं दिमाग को ख़राब। आप ही वाले आए लाए, खूब हसीन से जोड़ी हो गई हम ताज़ा तवाना और खुश। एंड तक लोग ज़रूर देखिएगा। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आज अल्लाह पाक ने दिया बहुत हसीन शरफ़ अता किया। तहज्जुद नमाज़ पढ़ी, अल्लाह से ढेरों ढेर दुआएं मांगी अपने लिए और अपने प्यारी यूट्यूब फैमिली के लिए, प्यारे सब्सक्राइबर्स के लिए। नमाज़ पढ़ के ऊपर छत पे आई तो इतना खूबसूरत माहौल था, लोगों के घरों में लाइटें जल रही थी और आसमान पे हल्की सी सूरज की किरणें थी। पहली रोशनियाँ थी आसमान में और ठंडी ठंडी हवा मुंह को छूकर जा रही थी, तो उफ़! इतना सुकून मिल रहा था कि बस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है? आई होप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सबको घरों में खुश और आबाद रखे। नमाज़ पढ़ के सो गई थी, अभी उठी हूँ और सबसे पहला काम औरतों वाला किचन में गई और नाश्ता बनाया। नाश्ते में बनाए मेथी और आलू। ज़बरदस्त रेसिपी है सुबह में बनाने के लिए। इसे खा के मूड एकदम फ्रेश हो जाता है। मैंने पिया कप ऑफ टी और आई कमरे में। उफ़! मेरे बच्चे सारी दुनिया जहान के टॉयज़ ला के एक जगह पे जमा करते हैं, और मैंने सोचा आज इनके जो भी टॉयज़ हैं इनकी जगहों पे रखूँगी, क्योंकि जो ब्लॉक्स होते हैं ये सिर्फ खेलते ही मेरे बच्चे ब्लॉक्स के साथ ही। हर किस्म के ब्लॉक्स इनके पास है। जो गोल वाले होते हैं वो बड़ी सी जार में मैं डालती हूँ, डब्बियों में डाल के रखती हूँ, और जो बड़े बड़े होते हैं इनके लिए अलग बॉक्सेस हैं, और अलग अलग इनके लिए मैं इन्हें पूरा सेट करके रखती हूँ। जैसे ये खेलें तो ज़्यादा गंद ना मचाएं, जो उन्हें चीज़ चाहिए वो अलग से ले लें। और वो देखें मोहम्मद वारिस की हरकतें चेक करें, झूले में झूल रहा है लेकिन उसे गाड़ी भी चलानी है। बस बच्चे हैं, अल्लाह पाक बच्चों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। हंसता मुस्कुराता खेलता रखें। टॉयज़ समेटने बैठी, लग रहा था कि दुनिया जहान के टॉयज़ आके मेरे बेड पे जमा हुए हैं। समेट ही नहीं पा रही थी, इतने ज़्यादा गंद फैला हुआ था। फाइनली मैंने सेट कर दी। 2 बकेट पहले उठा के रखी, शूट करना भूल गई, और फिर बाद में जो सामने थी उसने शूट किया। कुछ टॉयज़ हैं जो मोहम्मद वारिस ज़्यादा लेता है, वो ये वाले ब्लॉक्स हैं जो मैंने ड्रेसिंग में रखी, जो सारा दिन इसके हाथ में आ गए। एज़ल भी आ गई, एज़ल को स्टडी करवानी थी। सोचा एज़ल को स्टडी करवाऊँ, क्योंकि शाम में हमें जाना है अम्मी के घर। अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत से मेरी अम्मी हैदराबाद से आ रही हैं, तो कल एज़ल की मैंने छुट्टी लेनी है स्कूल से, क्योंकि हमें जाना है अम्मी को पिक करने। फिर कल जाना है विलेज। विलेज का व्लॉग भी आपके साथ शेयर करूँगी। मेरा गांव बहुत हसीन है, खूबसूरत है, और अम्मी के साथ जाते हैं तो मज़ा आ जाता है। और बातें करते करते ये ले मेरे आपी वाले भी पहुंच गए और लाई मेरे लिए हसीन सी ड्रेसेस। मैंने अपने लिए और एज़ल के लिए ड्रेसें मंगाई थी, जो आपी वाले ले आए। इनकी साइड से बहुत ही अच्छे उम्दा सी ड्रेसेस मिल जाती हैं। इनके बच्चे बैठे, आपी वाले चले गए अपने घर, और मेरा घर एकदम फैला हुआ था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि बच्चे अगर खेलते हैं तो अपनी चीज़ें तो उठाते हैं, टॉयज़ जो मैंने सुबह समेट के रखे वो तो ख़राब कर ही दिए, लेकिन मेरे घर की जो हालत हो गई, मुझे समझ नहीं आ रहा था शुरू कहाँ से करूँ। यार एक बात है, हम ना खाने पीने वाले हैं, तो जब खाना सामने आता है ना, तो वो हम रिकॉर्डिंग भूल जाते हैं, और बर्तन धोने का सीधा सा आ गया सीन, क्योंकि खाना हमने खा लिया, रिकॉर्ड किया नहीं, तो सोचा आपके साथ बर्तन ही शेयर कर दूं कि हमने इतने बर्तन गंदे किए और इतने बर्तनों में खाना खाया। और साथ में फ़िश का सालन भी बनाया था, लेकिन जो मछली थी ना, उसने सोच लिया था कि इतने अरसा में पानी में रही हूँ, अब मुझे फ्रीज़र में रहना है। यार मैंने फ्रीज़र में रखी, अब ये ना इतनी सख्त हो गई, बर्फ़ बन गई बिल्कुल कि ये काटी भी नहीं जा रही थी। मेरे से नहीं हुआ तो आवाज़ दी मियाँ जी को, मैंने कहा आइए साहब मेरी हेल्प करवाइए, मछली मेरे से नहीं हो रही, आप ही काट दें। लेकिन फिर भी ना जो बीच वाले पीसेस हैं वो हम
کٹ ہی نہیں کر پائے، میرا ہسبینڈ بھی نہیں کاٹ پایا، تو ہم جو سر والے اور پونچھ والا حصہ ہے وہ کاٹا اور وہ گریوی میں ڈالا۔ ہم نے سوچا یہ بیچ والے فرائی کریں گے تو فرائی کرتے کرتے نا سیٹ ہو جائیں گے، گل جائیں گے۔ تو یہ مچھلی کا سالن بنا رہی ہوں، جب تک میں مچھلی کا مزیدار سا سالن بنا کر آپ کو سرو کروں، آپ جلدی سے جائیں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں میرے ساتھ۔ مجھے کامنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو میرے ولاگ کیسے لگتے ہیں، شارٹس کیسے لگتے ہیں، اور کون ریگولر بیسس پہ میرے شارٹس اور ویڈیوز دیکھتا ہے، کیونکہ الحمدللہ میرے سبسکرائبرز تو بہت زیادہ ہو گئے ہیں، شکر ہے اللہ پاک کا، لیکن نہ جتنے سبسکرائبر ہیں اتنا پیار آپ کا ملتا نہیں۔ تو بعض اوقات سوچتی ہوں کہ یار یہ سبسکرائبر آئے کہاں سے، نہ ہی اتنے ویوز آ رہے ہیں ویڈیوز پہ، شارٹس پہ تو الحمدللہ آ جاتے ہیں کہیں نہ کہیں سے ویوز، لیکن میرے ولاگ پہ ویڈیوز پہ تو ویوز بھی نہیں آتے، کوئی کامنٹ بھی نہیں کرتا، کوئی لائک بھی نہیں کرتا۔ تو یہ سبسکرائبر آئے تو آئے کہاں سبسکرائب والی لسٹ میں؟ تو پلیز یار جو مجھے دیکھتا ہے، جہاں سے دیکھتا ہے، پیارا سا کامنٹ کیا کرے، میرا دل بہت زیادہ خوش ہو جائے گا اور میں آپ کو دعائیں دوں گی۔ کامنٹ ضرور کیا کریں، پھر لائک کریں نہ کریں آپ کی مرضی ہے، لیکن یار لائک کرنے سے پیسے تو خرچ نہیں ہوتی، بس زیادہ سے زیادہ میرا ہی دل خوش ہو جائے گا اور بیٹھ کے آپ کو دعائیں دوں گی۔ جی تو یہ ہو گئی چینل کی ریکویسٹ، اور سب سے کائنڈلی ریکویسٹ ایک اور بھی ہے، میری ویڈیوز کو شیئر کریں اپنی فیملی اور فرینڈس میں، جیسے نا میرے اچھے سے سبسکرائبرز بن جائیں۔ اور تسانو منتیں کر کر کے میرا سالن بھی پکے ہو گیا تیار، فش اچھے سے میں نے اس میں ڈال کے ملا کے رکھ دی، اور اب اس کی سائڈیں بھی چینج کر لی۔ منتیں نہیں کر رہی تھی، ایک ہمبلی ریکویسٹ کر رہی تھی، جو سارے ہی کرتے ہیں۔ عزت ذلت دینے والا میرا پروردگار ہے، اگر وہ چاہیں کسی کو کامیابی دینی ہے تو وہ کامیاب کر ہی لیتا ہے۔ میرے ہسبینڈ کی فیوریٹ ڈش بن رہی تھی تو ان سے رکا نہیں گیا، انہوں نے کہا کہ آخری جو ڈوئی ہے وہ میں نے ہی ہلانی ہے۔ میں نے کہا آئیں جی اپنا بھی شرف بیچ میں اڑا ہی دیں، مطلب کہ اپنی بھی تھوڑی سی جو محنت ہے نا وہ سالن میں ڈال دیں، جیسے آپ کھا کر خوش ہو کہ ہاں میں نے مچھلی کو کاٹا بھی بنایا بھی۔ ہسبینڈ ہیلپ کرنی چاہیے سارے ہسبینڈس کو، جو بھی اپنی جو الگ رہتی ہیں نا، جن کی وائفس بالکل تنہا، تو ان کی ہسبینڈ ہی ہیلپ کر سکتے ہیں، کیونکہ میں بالکل اکیلی رہتی ہوں، میرے ساتھ کوئی نہیں ہے، بچے بھی میں ہی سنبھالتی ہوں، کوکنگ بھی میں ہی کرتی ہوں، انہیں کھانا بھی میں ہی کھلاتی ہوں، تو نا اتنی ہیلپ ہسبینڈ کو کرنی چاہیے۔ الحمدللہ میرے ہسبینڈ مجھے کرتے ہیں۔ یہ جو میری بھانجیاں تھیں میں نے سوچا انہیں کھانا کھلا دوں، کیونکہ پھر انہیں لینے آ جائیں گی ان کی پپا، اور میں نے ابھی بھی ٹی پی، کیونکہ میں بہت زیادہ تھک گئی تھی، اتنے سارے برتن دھو کے، اتنا کام کر کے، بچوں کو کھانا بھی کھلا رہی ہوں، میں چائے بھی پی رہی ہوں۔ کیسا لگا میرا ولاگ آپ سب کو پلیز کامنٹ کر کے بتائیے گا، تھوڑا سا سپورٹ کریں، موٹیویشن ملتی ہے آپ سب کے سپورٹ سے۔